उन्होंने शिमला रिपोर्ट के नाम से एक रिपोर्ट भेजी ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट के नाम कि यहाँ ये वाक़या हुआ है, मेहतर चित्राल से ये गलती हो गई है। उस जवाब में वहाँ से उनको ये जवाब आया कि इसे उसके रियासत समेत उठा के उसके हवाले कर दिया जाए, मनाकन एजेंसी के हवाले कर दिया जाए। उनके हवाले करने के बाद चित्राल और गजर के दरमियान बाउंड्री लाइन वाटरशेड की बुनियाद पर खींच ली जाए। लसपुर के लोग और गजर के लोग, अपर गजर के लोग आपस में रिश्तेदार हैं। हमारे बेटियां उनके पास, उनकी बेटियां हमारे पास। सही। उनके साथ हमारी कोई नाराज़गी नहीं है और उनकी तरफ से कोई गलती भी नहीं है। ठीक है। उनको इस्तेमाल करने की कोशिश चित्राल वाले करते हैं जो माफिया का काम करते आए हैं, और वो इसको मिसयूज़ करना चाहते हैं, शंदूर को मिसयूज़ करके दोनों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। उनको मेरे तरफ से मैसेज ये है कि लसपुर के लोगों को उनके ख़िलाफ़ हमारा कोई एतराज़ नहीं है, ठीक ठाक है, शराइत के मुताबिक वो ग्रेजिंग करते आए हैं और आइंदा भी हम उनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। अलबत्ता शर्त ये है कि चित्राल के उनसे बचे, चित्राल के उन एलिमेंट से जो है ना अपनी नस्ल को बचाएं। ठीक है। और वो इस इलाके को इनके खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IMN, मैं हूं शब्बीर मीर। नाज़रीन, प्रोग्राम रूबरू में आज हम एक ऐसे इशू के ऊपर बात करेंगे जो कि आजकल सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़र बहस है। मेरी मुराद शंदूर इशू है। गिलगित बल्तिस्तान और KP के बीच में जो शंदूर टॉप है, जहाँ पे हर साल पोलो का एक बड़ा इवेंट मुनक़िद होता है, उस पे गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से भी क्लेम है और चित्राल का भी ये कहना है KPK का कि ये हमारा हिस्सा है। इसकी क्या तारीख़ है, इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत हैं, मैं इनका तारुफ़ करवा दूँ। राय सरफराज शाह, साबिक मेंबर गिलगित बल्तिस्तान असम्बली, और इसके अलावा दर्स व तदरीस से भी वाबस्ता रहे हैं। और ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि इन्होंने, ये मुसन्निफ़ है तकरीबन 6-7 किताबों के, और ख़ास बात, मज़ीद ख़ास बात कि इनकी जो किताब है, चंद किताबें वो चित्राल की बाउंड्रीज़ के हवाले से भी हैं। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। सोशल मीडिया के ऊपर हम देख रहे हैं आजकल एक बार फिर शंदूर का तनाज़ा सर उठा रहा है। हमने अभी पिछले दिनों देखा कि शायद खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से, चित्राल की जानिब से कोई होटल भी तामीर किया जा रहा है, कोई पक्का किस्म का बड़ा होटल। तो जबकि हमारे वहाँ पे आवाम का ये कहना था कि इसकी तो इजाज़त ही नहीं है, उन्होंने तामीर कैसी की। तो थोड़ा सा हमें ज़रा बताइए, ये शंदूर का जो एरिया है, ये गिलगित बल्तिस्तान का है या ये चित्राल का है? सही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शंदूर का जो इशू है ये ऐसा है कि चित्राल वालों ने, उनकी एक आदत बनी हुई है कदीम ज़माने से, तकरीबन 1892 के बाद एक आदत उनकी ये बनी है कि बस किसी भी चीज़ पे ज़बरदस्ती करना उनकी आदत है। और हमारे लोग ऐसे हैं कि सीधे साधे हैं और वो पुरअमन लोग हैं, झगड़े फसाद से अपने आप को दूर रखते हैं। क्योंकि हमारा जो रूहानी लीडर है, उनका हमेशा उनकी यही हिदायत होती है कि हुकूमत के साथ ताउन करना है, बिरादरी के साथ ताउन करना है, आपके साथ जो भी बिरादरियाँ हैं उनके साथ जंग व जदल नहीं करना है, बंदूक नहीं उठाना है, कलम उठाना है। सही। तो इनकी रोशनी में तो हमारे लोग सीधे साधे हैं, ज़्यादा जंग व जदल से अपने आप को दूर रखते। शंदूर की जहाँ तक बात है तारीख़ी, इसके 3 हिस्से हैं। ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट के ज़माने में 1875-76 की बात अगर मैं शुरू से करूं जी तो आपका टाइम ज़ाया तो नहीं होगा। मुख्तसर हमें बताइए ताकि हमारे नाज़रीन को भी मालूम हो सके कि तारीख़। मुख्तसर अगर आप चाहते हैं तो इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। जी, स्टार्ट करता प्लीज़। शंदूर बाउंड्री लाइन की तारीख़ यह है कि बरतानवी हिंद सरकार और रूस के दरमियान तनाज़ात को रोकने और अपने हुदूद की हिफाजत के लिए
اقدامات کے طور پہ سرحدات کی پالیسی بنائی اور اس پالیسی کے تحت سب سے پہلے برٹش انڈین گورنمنٹ نے، جن کی حکومت شندور سے اس سائڈ پہ بھی اس طرف سے بھی دونوں طرف ان کی حکومت تھی 1846 کے بعد، ٹھیک، کولیشن برادری میں تھے وہ کشمیر وزارت کے ساتھ۔ 1876 میں انہوں نے مہتر چترال کو اٹھا کر یاسین میں رکھا اور انہیں یہ ہدایت کی کہ ان حدود بندیوں کی، ان بارڈرز کا ذرا خیال رکھنا ہے، اچانک رشیا کی طرف سے کوئی وہ نہ ہو جائے، مومنٹ نہ ہو جائے، اور ہمیں بر وقت بتانا ہے اور ہمارے پہنچنے تک حفاظت کرنا ہے۔ اس لیے ان کو یاسین میں رکھا، امان الملک کو، راجہ امان الملک کو۔ 1878 میں تقریباً ان کو یہ پتہ چلا کہ امان الملک جو ہے نا، حفاظت کرنے کے بجائے ان کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ ان کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے علاقے کو کافی نقصان پہنچا۔ انہیں مہاراجہ کشمیر سے اٹھا کر اس کی ریاست سمیت اس کو ملاکن ایجنسی کے حوالے کر دیا۔ ساتھ ہی ساتھ اے جی ڈیورن، لیفٹیننٹ کرنل اے جی ڈیورن، برٹش انڈین گورنمنٹ کی طرف سے گلگت بلتستان کا، گلگت ایجنسی کا، اس وقت گلگت ایجنسی تھی، گلگت ایجنسی کا دوسرا پولیٹیکل ایجنٹ رہ چکے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ انہوں نے شملہ رپورٹ کے نام سے ایک رپورٹ بھیجی برٹش انڈین گورنمنٹ کے نام کہ یہاں یہ واقعہ ہوا ہے، مہتر چترال سے یہ غلطی ہو گئی ہے۔ اس جواب میں وہاں سے ان کو یہ جواب آیا کہ اسے اس کے ریاست سمیت اٹھا کے اس کے حوالے کر دیا جائے، ملاکن ایجنسی کے حوالے کر دیا جائے۔ ان کے حوالے کرنے کے بعد چترال اور غزر کے درمیان باؤنڈری لائن واٹر شیڈ کی بنیاد پہ کھینچ لی جائے۔ اچھا، یہ تاریخ ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس کے تحت ہسٹری آف ناردرن ایریا میں بھی اس بات کا ذکر ہے، جو آپ نے خود تحریر کی ہے؟ میں نے تحریر نہیں کی ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ ہسٹری آف ناردرن ایریا اس کی نام میرے ذہن سے اتر گیا، کسی اور کی ہے، تو اس میں بھی اس بات کا ذکر ہے۔ اے جی ڈیورن نے مہتر چترال کو ملاکن ایجنسی کے حوالے کرنے کے بعد شندور انڈس واٹر شیڈ کی پوائنٹ پہ، شندور انڈس واٹر شیڈ جہاں پانی تقسیم ہو کے ادھر آتا ہے، اس کو بیس بنا کے وہاں سے پنجلش کے نام سے شندور ٹاپ پہ ایک جگہ ہے، میدان جگہ ہے ٹاپ پہ، اور وہاں پہ گوشار نام کا ایک پوائنٹ ہے، ایک جگہ ہے گوشار، یعنی پانی اوپر سے قدیم زمانے میں نیچے اترتا تھا۔ ٹھیک ہے، نیچے اترتا تھا، وہ پوائنٹ ہے، پنجلش کا حصہ ہے۔ وہاں سے ہوتے ہوئے برول پاس، یاسین کا، درکت کا، برول پاس سے ہوتے ہوئے خوربوش پاس شومن کا، جو افغان کا بارڈر بھی ہے، افغانستان کا بارڈر کے ساتھ ملتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ لائن انہوں نے کھینچی 1892 میں۔ 1892 یہ لائن انہوں نے کھینچی، چترالیوں کی طرف سے کوئی اعتراض نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے۔ 1892 1903 میں پہلی دفعہ برطانوی ہند سرکار کی طرف سے پہلی دفعہ سروے رپورٹ پبلش ہوا۔ اس سروے رپورٹ کے مطابق یہ جو واٹر شیڈ، شندور واٹر شیڈ باؤنڈری لائن ہے اے جی ڈیورن کی، وہ اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ اسی کے مطابق انہوں نے سروے کیا اور سروے پبلش کیا، پہلی بات 1903 میں۔ ٹھیک ہے۔ اور یہ وہ لائن ہے برطانوی ہند سرکار سے بنائی ہوئی کہ بعد میں یہ 9 دفعہ
9 दफ़ा जो है ना पब्लिश हुआ, 9 दफ़ा सर्वे हुआ। 9 दफ़ा मुख्तलिफ मौक़ों पे हाँ, सर्वे हुआ, फिर publish हुआ। 9 दफ़ा सर्वे ठीक है। हुआ। 1924, 1925, 1933, 1945, 1955, 1972, अच्छा 1979, ठीक। 1984 आखिरी पाकिस्तान की तरफ से सर्वे हुआ। 1984 में आखिरी सर्वे हुआ, आखिरी जिसमें भी सर्वे यही जो लाइन है। हाँ, आखिरी सर्वे हुआ। और 1985 में ज़िया ने हाँ हाँ विजिट करने की ख्वाहिश की ठीक है। शंदूर की, ठीक है। और उसके इंतज़ाम के लिए इन लोगों ने वहाँ चित्राल स्काउट को सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी दे दी। अच्छा सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी दे दी, और पोलो की ज़िम्मेदारी गिलगित डिस्ट्रिक्ट को दे दी। गजर में डिस्ट्रिक्ट नहीं था, ठीक है। गिलगित डिस्ट्रिक्ट को दे दी। और गिलगित डिस्ट्रिक्ट का जो सदर साहब थे ओम फरीके, तो यहाँ तक तो आपको सही है। अब बता दिया कि ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट ने बाकायदा सरकारी तौर पे बाउंड्री लाइन खींच ली। 1985 तक किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया। 1985 के बाद चित्राल स्काउट को जब वहाँ लाया गया सिक्योरिटी के लिए, सिर्फ सिक्योरिटी के लिए, वो भी सिर्फ एक इवेंट की सिक्योरिटी के लिए, जब एक इवेंट के लिए। और उस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में गिलगित स्काउट अभी बहाल नहीं हुई थी। ठीक है। गिलगित बहाल नहीं हुई थी, जिम्मेदारी गिलगित की थी। गिलगित की जिम्मेदारी थी कि वो खेल करवाए, और वफाक की तरफ से बाकायदा लेटर है मौजूद। उनके तरफ से सिर्फ सिक्योरिटी वॉच, यानी जो भी IPs है उनको सिक्योरिटी देने की हद तक उनको जिम्मेदारी दी गई। लड्डू सी मोहब्बत हो या केक की सी चाहत, जिंदगी की मिठास तो है अपनों के साथ। हम पहाड़ों के इन खूबसूरत वादियों में बसने वालों की शाम की नमकीन चाय हो, या फिर हो किसी प्यारे की ट्रीट, नेशनल बेकर्स का हो साथ तो बस सीन ऑन है बॉस। आन से और शान से पाकिस्तान के गिलगित बल्तिस्तान से, आपकी रिवायात और आपके जज्बात में आपके साथ, आपके अपने नेशनल बेकर्स। उसके बाद हुआ ये कि सिक्योरिटी के बहाने से उन लोगों ने वहाँ एक वो बनाई, हट बनाई, और वो भी गतों का है, गतों पर मुश्तमिल हट बनाई। और गुप्पे से बहुत सारे लोग वहाँ गए गज़र के। उन्होंने एतराज़ किया कि भाई ये आप क्या करें, यहाँ इलाका हमारा है, इजाज़त लिए बगैर तुम लोग यहाँ क्या करते हो। तो उन्होंने कौल कसम करने के बाद कहा कि नहीं, आर्जी है ज़िया साहब के लिए, तो सदर ममलिकत है, तो अब इनके जाने के बाद इसको हम उठाएंगे। इस तरह से बहाने से 2-3 और बनाया उसी बहाने से। तो 2001-2 के दरमियान, जून 2001 के दरमियान, 1 या 2 के दरमियान, उन्होंने वहाँ मस्जिद अली की रिपेयरिंग का काम शुरू किया। मस्जिद अली नाम से गिलगित का पॉलिटिकल एजेंट था मेजर काप। सही। वो रात को वहाँ जाके चांदनी रात में वहाँ पोलो खेलता था। हाँ ठीक है। शुरू में वो इसी पोलो ग्राउंड में वो पोलो खेलता रहा, लेकिन वो दूर पड़ता था, वो रहता था ऊपर
اس میں مسجد علی سے اوپر وہ ہے کیا نام ہے، ایک نالا ہے اوپر سے آتا ہے شکارگاہ، تو شکارگاہ میں کیمپ لگایا ہوا تھا، تو یہاں سے ادھر دور پڑتی تھی، اس لیے یہ مسجد علی انہوں نے بنائی تھی کعب صاحب نے راجہ گپس کی طرف سے، اور میرے والد صاحب اس کے منشی کے حیثیت سے اس کی نگرانی کرتے رہے۔ اصل میں یہ جو گراؤنڈ ہے شاندور کا فیسٹیول پولو گراؤنڈ جو ہے، تاریخ جموں خان حشمت اللہ خان دہلوی کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اس کے مطابق سکردو کے ایک راجہ علی شیر خان انچن ان کا نام تھا، ان کی حکومت چترال تک تھی، اور یہ 1636 کے اراؤنڈ 1636 کے آر پار ان کی حکومت تھی۔ اس دوران علی شیر خان انچن نے پہلی بار یہ گراؤنڈ بنائی، اور چترال اور غزر کے درمیان پہلی دفعہ ان لوگوں نے یہ کھیل رکھا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا شاہ صاحب، مجھے تھوڑا سا دوبارہ یہ بتائیے کہ 1985 میں پہلی دفعہ جب جنرل ضیاء الحق آئے تو سیکیورٹی کے لیے چترال سکاؤٹس کو سیکیورٹی دی گئی، باقی انتظامات جو تھے پولو کے یا فیسٹیول کے وہ گلگت کے پاس تھے۔ گلگت کے پاس ہے۔ تو جب نیکسٹ فیسٹیول ہوا، یعنی وقت کے ساتھ ساتھ، تو جو انتظامات تھے وہ فیسٹیول کے، وہ بھی پھر اٹھا کے چترال کو دیے گئے، یہ حقیقت ہے؟ دیے نہیں گئے، یہ چترال سکورٹ جو ہے نا، اس نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے، سیکیورٹی کے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے، ہمارے لوگ سیدھے سادے ہیں، جھگڑالو نہیں ہے نا، صحیح بات ہے، آہستہ آہستہ 1 سے 2، 2 سے 3 انہوں نے ہٹس بنائے، ہٹ بنانے کے بعد پھر اپنے لیے وہ رہنے کے لیے جگہ بنائے، اور وہ بات میں نے لائی تھی کہ مسجد علی میں انہوں نے جب کام شروع کیا 2001-2 میں جون کے دوران، تو غزر سے تقریباً 6000 احتجاجی روڈ پہ آئے، اور شاندور جا کر انہوں نے وہ گئے تھے اس ارادے سے کہ ان کو پکڑ کے سرحد بار فارغ کر دے، ہاں، لیکن ڈی سی وہاں سے فریاد کیا، قسم وغیرہ کیا، اس نے کہا کہ نہیں، یہ حقوق جو ہے نا غزر کے ہیں، یہ ایریا غزر کا ہے، ہمیں اقرار ہے، لیکن صدر صاحب کے کہنے پہ ہم نے یہ گراؤنڈ بنانے کی کوشش کی تھی، فنڈ آیا تھا، تو دونوں علاقے کے وہ جو پلیئر جو ہے نا وہاں پریکٹس کریں گے، اگر آپ نہیں مانتے ہیں تو علاقہ آپ کا ہے، تو انہوں نے بند کیا۔ بند کرنے کے بعد انہوں نے ڈی سی چترال نے ڈی سی غزر کے نام لیٹر لکھا کہ یار یہ حقوق تو آپ کے لوگوں کے ہے، ہم وہاں مستقل رہنے کے لیے تو نہیں آئے ہیں، اچھا یہ ہوگا کہ آپ اس کا فیصلہ جو ہے نا، تصفیہ جو ہے نا، کسی غیر جانبدار ممبروں کی طرف سے، دونوں علاقائی ممبروں کی طرف سے اس کا تصفیہ کروا دے، ہم بھی مانیں گے۔ انہوں نے لیٹر لکھا، ریکارڈ پہ موجود ہے۔ اس لیٹر کے حوالے سے عوام کی طرف سے ہم نے یہ اطلاع اٹھائی، ٹھیک ہے، انتظامیہ کی طرف سے، اور ٹانا سیفران ڈویژن تک، ٹانا سیفران ڈویژن کو ہم نے ریکویسٹ کی کہ علاقائی بنیاد پہ اس کا فیصلہ کروا دے، تو انہوں نے علاقائی بنیاد پہ دونوں صوبوں کو لیٹر جاری کیے، اور سب سے پہلے جو ہماری رپورٹ گئی تھی جس میں ڈی سی غزر کا رپورٹ شامل ہے اور ہوم سیکرٹری کا رپورٹ ہے، ان کی بنیاد پہ انہوں نے وہ رپورٹ اس کا سمری بنا کے وزیر اعظم کے، اس وقت کے وزیر اعظم کو پیش کیا۔ ٹھیک، یہ ضروری باتیں ہیں، ضروری پوائنٹ ہے۔ وزیر اعظم کو ایک کمیشن کے ساتھ، ایک مشترکہ کمیشن کے ساتھ وزیر اعظم کو پیش کرتے ہوئے یہ لکھا کہ یہ جو کمیشن ہے جس میں دونوں طرف کے جو چیف سیکرٹری شامل ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ ہم خود اس کا حل کریں گے۔ جب پیش کیا تو وزیر اعظم نے ہنس کر کہا کہ مجھے پتہ ہے کہ یہ کیا چاہتے ہیں، مجھے پتہ ہے، اور وہ NWP والے جو ہے نا
وہ نادان ایریا کے سیدھے سادے لوگوں کو اس طرح سے ورگلانا چاہتے اور فائدہ اٹھانا چاہتے. انہوں نے ڈس اپروو کیا. ٹھیک. ڈس اپروو کرنے کے بعد انہوں نے انچارج منسٹر کو انہوں نے حکم دیا کہ دونوں صوبوں کی سطح پہ اعلیٰ سطح پہ ایک میٹنگ بلائے اور اسے چیئر کر کے تاریخی حقائق اور آفیشیل ڈاکومنٹس کی بنیاد پہ سنیں, آپس میں بات چیت کریں اور اس کا فیصلہ کریں. ٹھیک. یہ ٹھیک ہے. باقاعدہ ریکارڈ پہ موجود ہے. ٹھیک ہے. وہ ریکارڈ کسی دن میں آپ کو پہنچا دوں گا. ٹھیک ہے. آپ اسی سے میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ آپ نے جو کتابیں بھی لکھی ہیں باؤنڈریز کے حوالے سے بھی جو آپ نے کتاب لکھی ہے اس کے اندر یہ چیزیں مینشن ہیں. ساری چیزیں مینشن ہیں. اس وقت کہ میں آپ کو بتانے والا ہوں, ضروری پوائنٹ یہ ہے, انہوں نے منسٹر صاحب نے جو بھی تھا انچارج تھا اس کو اوپر سے یہ حکم تھا کہ چیئر کرے. انہوں نے چیئر بھی نہیں کیا. اچھا, چیئر بھی نہیں کیا. جب فیصلہ ہوا ڈسکشن کے درمیان ناردرن ایریا کی طرف سے میرے ساتھ چیف سیکرٹری اور ایک بریگیڈیئر صاحب تھے فورس کمانڈر کی طرف سے, اور 3-4 بندے ہم تھے. ٹھیک. ہمارا وفد تھا, کوئی 6 بندے تھے ٹوٹل. ہم یہ سال دوبارہ بتائیں ذرا, یہ 1900 کون سا تھا؟ 2000. یہ 2003 کی بات ہے. 16/7/2003. ٹھیک ہو گیا. 16/7/2003. ٹھیک ہے. میٹنگ شروع ہوئی دونوں طرف سے بائیلیٹرل. ٹھیک ہے. بائیلیٹرل میٹنگ شروع ہوئی. میٹنگ میں سب سے پہلے بریفنگ مجھ سے مانگا گیا. میں نے بریفنگ دی اور ڈاکومنٹ دکھائی, ڈاکومنٹ دے دی. پہلے سے ہی پہنچا دیے گئے تھے رپورٹ کی صورت میں. اس کے بعد ان ڈاکومنٹس پہ بحث ہو گئی دونوں طرف سے. چترال کی طرف سے کوئی 26 بندے تھے. اچھا. ڈی سی او چترال, ہوم سیکرٹری چترال اور شہزادہ محی الدین وغیرہ وغیرہ, کوئی 26 بندے تھے. ڈسکشن کے بعد ان کی طرف سے کوئی ڈاکومنٹ نہیں آئی. ٹھیک. یہ لازمی بات ہے, نوٹ کریں. ان کی طرف سے کوئی ڈاکومنٹ پیش نہیں ہوا. آخر میں کلوزنگ کے ٹائم پہ چیئرمین سیکرٹری تھے, ایڈیشنل سیکرٹری تھے. چیئرمین صاحب نے ان سے سوال کیا, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں یا کلوز کریں؟ شہزادہ محی الدین نے اٹھ کر کہا کہ جناب 1954 کا ہم نے شندور کا روڈ کمپنسیشن لی ہوئی ہے. ہاں ٹھیک ہے. 54 کی بات. ہاں 54 کی بات ہے, اس لیے وہ ہمارا اس پر قبضہ ہے. ٹھیک ہے. تو صدر صاحب میرے طرف دیکھا تو میں نے کہا کہ ہنس کر کہا کہ اگر 54 کا ریکارڈ آپ لائیں کہ آپ نے کمپنسیشن لی ہے تو میں ہینڈز اپ کرتا ہوں. شندور آپ کا ہے. ٹھیک. ورنہ شرم آنی چاہیے جھوٹ بولتے ہوئے. کتنی دفعہ جھوٹ بولے. اسی طرح سے رف انداز میں نے بولا. ٹھیک ہے. آگے سے کوئی جواب نہیں دیا. میں نے بولا کہ دیکھو ایوارڈ کہاں پاس ہوا یہ بتاؤ, ایوارڈ کی کاپی لاؤ. چترال میں پاس ہوا یا گلگت میں پاس ہوا ہے؟ ٹھیک ہے. تو چیئرمین نے کہا کہ ہاں بتائے, لا سکتے ہو. کہتا جناب ہمیں 7 دن کی مہلت دے دے, 7 دن کی مہلت دے دے, ہم ریکارڈ لائیں گے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے 7 دن. اس کے بعد رپورٹ میں نے آگے بھیجنا ہے. ٹھیک ہے. 7 دن ہوئے, ریکارڈ موجود ہے. 7 دن کا کہاں آج تک بھی نہیں آیا ہے. آج تک نہیں. ریکارڈ میرے پاس موجود ہے, کتاب میں محفوظ ہے. ٹھیک ہے. اچھا شاہ صاحب, آپ نے جس طرح تمام حقائق سامنے رکھ دیے اس سے تو لگتا یہ ہے کہ جو ہماری چترال یا کے پی ہے یہ تو اس کو مطلب ڈائلاگس میں نہیں آئیں گے, یہ گریجولی قبضہ کرتے جائیں گے. ہمیں ایسا ہی کچھ لگا کیونکہ ان کے پاس تحریری طور پہ کوئی ثبوت شاید نہیں ہے. تو اب اس کا ہوگا کیا آگے, آپ کیا دیکھتے ہیں؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں کس طرف. میں اپنی بات کو پہلے ختم کروں مختصر سی. جی. وہاں میٹنگ ختم ہوا. میٹنگ میں آپ کو پتہ ہے ریزولوشن ہوتی ہے, قرارداد پاس ہوتی ہے, اور ورکنگ پیپر بنایا گیا اور انچارج صاحب کو پیش بھی کیا گیا
मिनिस्टर को, उसने उसे बदनीयती से दबा के रखा। उस पर एक्शन लेने के बजाय, इम्प्लीमेंट करवाने के बजाय उसको लापता करने की कोशिश की, गायब करने की कोशिश की। लेकिन खुशकिस्मती से काना सफरान डिवीज़न की इस्टेब्लिशमेंट बड़ी दयानतदार थी, बहुत एफिशिएंट लोग थे। उन लोगों ने पहले ही इस चीज़ को तकसीम कर दिया था, मुतल्लिका लोगों को तकसीम करके भेज दिया था, और उस तरह से वो कापी में मुझे भी मिली। ठीक, मैंने उसको अपने फाइल में डाल दिया, जिसे किताब कहा जाता है, डाल दिया, महफूज है। लेकिन वो अभी तक गलतफहमी में थे कि हमने रिकॉर्ड ख़त्म कर दिया है। ठीक, लेकिन वो आपके पास महफूज वो है, मेरे किताब पास के अंदर मौजूद महफूज है किताबी सूरत में। ज़्यादा मैंने उसको मार्केट में भी लाने की कोशिश नहीं की, अलबत्ता ऑफिशियली मैंने सबको तकसीम करके दे दिया है। ठीक है, सबके पास है। सही है। अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि इसका नतीजा क्या होगा। वो दिन, आज का दिन वो गायब रहे। ठीक है, गायब रहने के बाद अब कुछ दिन पहले खबर मिली है कि वहाँ कुछ बना रहे हैं, होटल बना रहे हैं। तो हमारे कुछ बंदों ने जाकर उनको वो भी दी, नोटिस भी दी कि आप ऐसा ना करें, ऐसा ना करें, इससे जो है ना हालात ख़राब हो जाएंगे। अब सवाल ये है कि बाउंड्री लाइन का फ़ैसला हमारे हक़ में गिलगित बल्तिस्तान में है। पहले 1892 में A.G. ड्यूरन ने बाकायदा लाइन खींचकर फैसला किया है, दे दिया है। ठीक है, और 2003 में आला सतही, बिल्कुल ठीक है, दोनों सूबों की सतह पे उसको वेरीफाई भी किया गया, ठीक, तस्दीक भी किया गया, कागजात मौजूद है, रिकॉर्ड मौजूद है। वो जो बार बार शंदूर कहते फिरते रहे हैं, उनका मौक़िफ़ सिर्फ ये है, उनकी नज़र किस पर है, उनकी नज़र वहाँ कंडीशनल ग्रेजर्स के ऊपर है। वहाँ कुछ लोग ऐसे हैं चित्राल के, अपर चित्राल के, लसपुर के, ब्रुक और बलीब के, हमारे अपने रिश्तेदार हैं। उन लोगों ने जिस वक़्त गाचराई के लिए जगह मांगी तो हमारे मवेशी उनके नाले में जाते हैं, बशकरगोल उनका है, हमारे सारे मवेशी बशकरगोल में आते जाते हैं कदीम ज़माने से। तो हमने भी नरमी से हमने कहा कोई बात नहीं है यार, चला। तो हमने उस वक़्त के राजे के ज़रिए से राजे साहब को कहा कि ठीक है, इनको आर्जी या चराई की इजाज़त दे दे। तो शराइत पे दे दिया गया है। ठीक है, शराइत ये है कि जंगल में जाके, उनके लिए वो जंगल भी मखसूस था, लंगर के ऊपर, लंगर से ऊपर शंदूर की तरफ जाते हुए जंगल था उस वक़्त, उसको लंगर जंगल के नाम से पुकारा जाता है। ठीक, वो मखसूस किया उनके लिए कि उस जंगल में जाकर हाथ से चुनते हुए लाओगे जलाने की लकड़ी, और उनको बांधने के लिए तेज़दार आला इस्तेमाल नहीं करोगे। ठीक है, हाथ से तोड़ोगे टहनियाँ। सही है, यहाँ तक जो है ना शराइत है। ठीक है। शाह साहब, माजरत मैं आपकी बात काट रहा हूँ क्योंकि वक्त थोड़ा सा हमारे पास महदूद है। अब क्या जाए, क्योंकि जैसा आपने बताया कि मीटिंग्स भी हो गई, रिकॉर्ड भी पेश हो गया, सब कुछ, दोनों पार्टीज बैठ के कमीशन कोई बने, दोबारा क्या इस तरह हो। ये हुकूमत, हमारे जो वज़ीर आला हैं, इनके वज़ीर आज़म के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, हुकूमत उधर भी पीटीआई इधर भी पीटीआई है, तो इस मौके से फ़ायदा उठा के कोई सेटलमेंट की तरफ जाना चाहिए। क्या अब कमीशन की क्या ज़रूरत है। पहले 1892 में फैसला हो चुका है, रिकॉर्ड मौजूद है। ठीक है, कोई एतराज़ नहीं हुआ। उसकी वेरिफिकेशन हो गई 2003 में, 16/7/2003 में रिकॉर्ड मौजूद है। कमीशन बड़ा है कि बायलेटरल सूबाई सतह पे आला सतही ऑफिसरान बैठ के फैसला करे, वो बड़ा है, कमीशन से बहुत बड़ा है। और वज़ीर आज़म ने कमीशन पर इसको फोकियत दी, कहा कि इलाकाई सतह पे कंसर्न जो इदारे हैं, जो लोग हैं, उनको बुलाकर फैसला करो, का और फैसला हो चुका है। अब इम्प्लीमेंटेशन की बात है।
अब कमीशन की बात नहीं है, आप इम्प्लीमेंटेशन किया है। अब उस मिनिस्टर ने भेजना था वज़ीर-ए-आज़म को, ठीक है, वज़ीर-ए-आज़म ने ऊपर से जो है ना उनको वो भेजा हुआ था। अच्छा, वज़ीर-ए-आज़म को भेजना है, यही चीज़ वज़ीर-ए-आज़म को आगे पुट अप किया जाएगा, वज़ीर-ए-आज़म उसको वेरीफाई करेगा और इम्प्लीमेंट करेगा। सही, कमीशन की कोई ज़रूरत नहीं है, कमीशन की कोई ज़रूरत नहीं है, और कमीशन हम मानते भी नहीं है। ठीक है, अब हम कमीशन नहीं मांगते, हम मानते नहीं, कमीशन के रिजल्ट हम देखते रहे हैं। ठीक है, सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन मांगते हैं, जो कि वज़ीर-ए-आज़म को बताने की ज़रूरत है कि ये फैसला हो चुका है, इसके ऊपर आप डायरेक्टिव्स दें, इम्प्लीमेंटेशन हो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बहुत शुक्रिया सरफराज शाह साहब, आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। थैंक यू। आपने बहुत सी ऐसी नायाब किस्म की तारीख़ हमें बताई जिससे गिलगित बल्तिस्तान और मेरे ख्याल में चतराल KP के लोग भी नाआशना थे, और इस प्रोग्राम से फ़ायदा उठाते हुए मैं सजेस्ट करूंगा अपना देखना। और ख़त्म करने पहले जी जी प्लीज़, दो बातें मैं मज़ीद कहूँगा। जी जी, लसपुर के लोग और गज़र के लोग, अपर गज़र के लोग आपस में रिश्तेदार हैं। हमारे बेटियां उनके पास, उनकी बेटियां हमारे पास, सही, उनके साथ हमारी कोई नाराज़गी नहीं है, ठीक है। और उनकी तरफ से कोई गलती भी नहीं है। ठीक है, उनको इस्तेमाल करने की कोशिश चित्राल वाले करते हैं, जो माफिया का काम करते आए हैं, और वो इसको मिसयूज़ करना चाहते हैं, शंदूर को मिसयूज़ करके दोनों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। उनको मेरे तरफ से मैसेज ये है कि लसपुर के लोगों को उनके ख़िलाफ़ हमारा कोई एतराज़ नहीं है, ठीक ठाक है, शराइत के मुताबिक वो ग्रेजुएशन करते आए हैं, और आइंदा भी हम उनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। अलबत्ता शर्त ये है कि चित्राल के उनसे बचे, चित्राल के उन एलिमेंट से जो है ना अपनी नस्ल को बचाएं। ठीक है, और वो इस इलाके को इनके खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हैं। मुझे एक शाह साहब ये भी बताइए कि जो किताब आपने लिखी थी जिसमें बाउंड्रीज का तस्करा है, उसका नाम क्या है किताब का? शंदूर ड्यूरेंस सिक्योरिटी बाउंड्री वायलेशन। शंदूर ड्यूरेंस सिक्योरिटी बाउंड्री वायलेशन, सिक्योरिटी वायलेशंस। हाँ, ठीक है, मैं यकीनन नाज़रीन से ये कहूँगा कि इस किताब को अगर आप लोगों को शक है, ये चतराल में भी हमारा प्रोग्राम देखा जाता है, और सरकारी आला सतही जो हमारे एहलकार हैं, मेंबर हैं, हुकूमत है, वो भी यकीनन इस किताब से इस्तिफादा हासिल कर सकती है। जो शकूक व शुबहात हैं वो भी दूर किए जा सकते हैं। शाह साहब, आपका एक दफ़ा फिर बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।